औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि इग़फ़िर वरमा रब्बयानी सग़ीरा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आज बेसिकली हम अपने अरबी ग्रामर नहव की हम ज़मायर के बारे में डिस्कस करेंगे कि ज़मीर क्या होती है या ज़मायर क्या होते हैं। ज़मायर को जो इंग्लिश में कहते हैं प्रोनाउन, जैसे क्या कहते हैं, ये बेसिकली मार्फा की दूसरी किस्म होती है और ये बेसिकली अंग्रेज़ी में जैसे हम कहते हैं ना ही शी इट, इस तरह से क्या कहते हैं वो ये जो है ये प्रोनाउन है, यह ज़मायर है। तो बेसिकली अगर हमें कोई सेंटेंस बोले जैसे हामिद नेक है और वो इबादत गुजार है, तो अब हामिद नेक है तो हामिद हमने नाम लिया और वो इबादत गुजार, उससे मुराद भी हमारी क्या कहते हैं हामिदी थी कि जी वो हामिद वो इबादत गुजार है, तो वो जो है ये ज़मीर है। तो एक चीज़ नोट कर लें कि ज़मीर के ऊपर जो है हमेशा हालत रफ़ा होती है। अच्छा, ज़मायर के टोटल तादाद जो है वो 70 हैं, ठीक है ना। और इसकी जो तकरीबन किस्म है, इसकी 5 किस्में क्या कहते हैं। सबसे पहली किस्म जो होती है मरफ़ू मुत्तसिल होती है, उसकी जो है वो 14 ज़मायर हैं। दूसरी होती है मरफ़ू मुनफ़सिल, उसकी भी 14 ज़मायर हैं। तीसरी होती है मनसूब मुनफ़सिल, उसकी भी 14 ज़मायर हैं, ठीक है ना। और चौथी होती है मनसूब मुनफ़सिल, उसकी भी 14 हैं। और फिर मजरूर मुत्तसिल, उसकी भी 14 हैं। तो हमने आपको बताया कि ज़मायर की 5 अक़साम होती हैं: मरफ़ू मुत्तसिल, मरफ़ू मुनफ़सिल, मनसूब मुत्तसिल, मनसूब मुनफ़सिल और मजरूर मुनफ़सिल। और हर एक की तादाद जो 14 होती है। तो टोटल जो है ज़मायर की हालत जो तादाद हो गई वो 70 हो गई। और ज़मीर के ऊपर क्या कहते हैं हमेशा यानी ये हालत रफ़ा में क्या कहते होता है। अब क्या कहते हैं हम बात करते हैं ज़मीर मरफ़ू मुनफ़सिल की, ठीक है ना। अब हम जब हम ज़मीर मरफ़ू मुनफ़सिल की बात करते हैं तो जैसा आपको पता है कि जी हर सेंटेंस में जो है वो 3 तरह के क्या कहते हैं लोग। एक तो मुतकल्लिम होता है। मुतकल्लिम बेसिकली कहते हैं फर्स्ट पर्सन को, यानी मैं अगर हूँ तो फर्स्ट पर्सन होगा, यानी जो बात कर रहा है वो फर्स्ट पर्सन, वो मुतकल्लिम कहलाएगा, जो कलाम करता है। दूसरा होता है मुखातिब, ठीक है ना। मुखातिब में भी 2 किस्म के होते हैं, एक हाजिर और एक गायब। तो मुखातिब में अगर हाजिर कोई है तो उसको हम कहेंगे सेकंड पर्सन, ठीक है। और उसके बाद तीसरा होता है गायब, वो थर्ड पर्सन। यानी हम ज़ाहिर है कि अब तो हाजिर के बारे में बात करेंगे तो हम अलग हम देखते हैं कि उसके लिए क्या ज़मीर यूज़ होती है, और गायब के अलग हम बात करेंगे तो ज़ाहिर उसके लिए अलग ज़मीर होती है। अब हम बात करते हैं कि जी अगर हम मुज़क्कर की बात करें तो अगर आप देखें कि जी अगर मुज़क्कर क्या कहते हैं गायब है, तो मुज़क्कर गायब में क्या कहते हैं जो वाहिद होगी वो होगी हुआ। अगर हम किसी गायब के लिए क्या कहते हैं हम बात करेंगे थर्ड पर्सन के लिए तो हम कहेंगे हुआ। और अगर तस्निया होगा तो हम कहेंगे हुमा। और अगर क्या कहते हैं गायब अगर मुज़क्कर है तो और जमा है तो हम कहेंगे हुम। इस तरह से अगर मुअन्नस को हम देखें तो मुअन्नस में क्या कहते हैं हम कहेंगे हिया वाहिद के लिए, और हुमा क्या कहते हैं तस्निया के लिए, और हुन्ना जमा के लिए। तो बेसिकली हम ज़मीर जो है वो ज़ाहिर है कि जो हम गायब के सीगे में क्या कहते हैं इस्तेमाल कर रहे हैं अभी इस वक्त, तो हम गायब को देख रहे हैं कि गायब जो है वो ज़ाहिर अगर मुज़क्कर हो तो उसमें आपको आसानी से याद करना है कि हुआ हुमा हुम, यानी मुज़क्कर है, और अगर मुअन्नस है तो हिया हुमा हुन्ना। अब जैसे मिसाल के तौर पर हम पहले उर्दू में समझ लेते हैं। उर्दू में हामिद और महमूद नेक हैं और वो इबादत गुजार हैं। तो अब क्या कहते हैं हम यहाँ पे जो है अगर उसको हम अरबी में अगर हम सेंटेंस क्या कहते हैं बनाएंगे तो हम कहेंगे हामिदुन व महमूदुन, जो कि ज़ाहिर है कि इसम है तो तनवीन हम यूज़ करेंगे हामिदुन व महमूदुन सालिहाने हुमा आबिदाने, ठीक है ना। अब ये देखें यहाँ पे हमने तस्निया चुके हैं, हामिद और महमूद 2 पर्सन है, तो हमने क्या कहते हैं यहाँ पे हुमा का जो है हमने ज़मीर क्या कहते हैं हमने यूज़ की है। हामिदुन व महमूदुन सालिहाने वो क्या कहते हैं नेक हैं और वो इबादत गुजार हैं। तो तस्निया के लिए हुमा होता तो हुमा आबिदान। इस तरह अगर हम फ़ातिमा और ज़ैनब कहें कि ये फ़ातिमा और ज़ैनब नेक हैं और वो इबादत गुजार हैं, तो हम कहेंगे फ़ातिमतुन व ज़ैनबुन सालिहताने, ठीक है ना, हुमा आबिदताने। तो हमने भी यहाँ पे जो तस्निया की हमने मुअन्नस की हुमा हमने ज़मीर इस्तेमाल की। तो हमने जो पढ़ा वो गायब में जो ज़मीर होती है मुज़क्कर की वो है तस्निया, वाहिद तस्निया और जमा, यानी हुआ हुमा हुम, और मुअन्नस में हिया हुमा हुन्ना। अब अगर इसको क्या कहते हैं अगर हम इस्तेमाल करें, अगर हम वाहिद मुज़क्कर में अगर हम किसी के लिए कहेंगे, किसी एक आदमी के लिए हम कहेंगे, ठीक है, तो हम कहेंगे जी हुआ सालिहुन। अगर क्या कहते हैं हम तस्निया मुज़क्कर के लिए कहेंगे तो हम कहेंगे हुआ सालिहाने। अगर क्या कहते हैं हम जमा मुज़क्कर के लिए कहेंगे तो हम कहेंगे जी हुम सालिहूना। अगर हम वाहिद मुअन्नस के लिए कहेंगे तो हम कहेंगे हिया सालिहातुन।
اگر ہم تسنیہ مؤنث کے لیے کہیں گے تو ہم کہیں گے ہما صالحانی صالحتانی، اور اگر ہم جمع مؤنث کے لیے کہیں گے تو ہم کہیں گے ہننا صالحات۔ اس طرح سے کیا کہتے ہیں ہم آگے بڑھتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ جی سیکنڈ پرسن میں ضمیر کس طرح سے ہوتی ہے۔ اب جو ہم نے پہلے ڈسکس کیا وہ تھرڈ پرسن کی ضمیر ڈسکس کی، اب ہم سیکنڈ پرسن کی ضمیر کہتے ہیں۔ تو اگر ہم سیکنڈ پرسن میں ہم تم یا تو کے لیے کیا کہتے ہیں ہم یوز کرتے ہیں، تو اگر ہم واحد مذکر کے لیے کہیں گے تو ہم کہیں گے انتا، اگر کیا کہتے ہیں ہم تثنیہ مذکر کے لیے ہم یوز کریں گے ضمیر تو ہم کہیں گے انتما، اور جو جمع مذکر کے لیے کریں گے تو ہم کہیں گے انتم۔ اس طرح اگر ہم واحد مؤنث کے لیے کریں گے تو ہم کہیں گے انتی، اور تثنیہ مؤنث کے لیے کہیں گے تو ہم کہیں گے انتما، اور جمع مؤنث کے لیے ہم کہیں گے انتنا۔ یعنی اگر ظاہر ہے کہ اگر ہم کہیں گے تو ایک لڑکا ہے تو ہم کہیں گے انتا، اور اگر ہم کہیں گے جی تم دو لڑکے ہو تو ہم کہیں گے انتما، اور اگر ہم کہیں گے تم سب لڑکے ہو تو ہم کہیں گے جی انتم۔ اس طرح اگر ہم کہیں گے تم ایک لڑکی ہو تو ہم کہیں گے انتی، اگر دو لڑکیاں ہوں گی تو ہم کہیں گے تم دو لڑکی ہو تو ہم کہیں گے انتما، اور اگر تم سب لڑکیاں تو ہم کہیں گے انتنا، ٹھیک ہے نا۔ تو اس کو کیا کہتے ہیں، مثال کے طور پر ہم جو ہے ایک ورڈ ہے صالحن، نیک، اس کو کیا کہتے ہیں ہم جو ہے سیکنڈ پرسن کے ضمیر کے ساتھ کیا کہتے ہیں ہم استعمال کرتے ہیں، تو آپ کو سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ جیسے واحد ہے تو ہم کہیں گے انتا صالحن، واحد مذکر تو ہم کہیں گے انتا صالحن۔ اگر کیا کہتے ہیں واحد تثنیہ مذکر ہے تو ہم کہیں گے انتا انتما صالحان، اور اگر کیا کہتے ہیں جمع مذکر ہے تو ہم کہیں گے انتم صالحون۔ اس طرح سے اگر واحد مؤنث ہوگا تو ہم کہیں گے انتی صالحات، اور اگر تثنیہ مؤنث ہوگا تو ہم کہیں گے انتما صالحاتان، اور اگر جمع مؤنث ہوگا تو ہم کہیں گے انتنا صالحات۔ تو یہ بیسیکلی ہے۔ اس طرح سے اگر ہم ڈسکس کیا تھا کہ جو متکلم ہوتا ہے یعنی کہ فرسٹ پرسن، میں، آئی، انا، تو انا آئی جو ہے یہ کیا کہ لڑکے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، لڑکی کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اگر لڑکی اس کہے گی تو بھی کہے گی آئی ایم گوئنگ ٹو اسکول، میں اسکول جا رہی ہوں، اور اگر کیا کہتے ہیں لڑکا ہوگا تو وہ بھی کہے گا آئی ایم گوئنگ ٹو اسکول، ٹھیک ہے نا۔ اس طرح تثنیہ اور جمع متکلم کے اندر جو ورڈ ہوتا ہے وی یعنی نحنو۔ تو جو واحد متکلم کا صیغہ ہے وہ ہے انا، آئی کا جو پلیسمنٹ ہے عربی میں وہ انا ہے، انا مانے میں۔ اور کیا کہتے ہیں اگر تثنیہ اور جمع متکلم دیکھیں گے تو ہم کہیں گے نحنو۔ جیسے کیا کہتے ہیں اگر ایک لڑکا اگر کہے کہ جی میں مسلمان ہوں تو کہے گا انا مسلم، اگر ایک لڑکی کہے گی کہ میں مسلمان ہوں تو کہے گی انا مسلمات، جو دونوں کے لیے انا استعمال ہو رہی ہے۔ اس طرح اگر کیا کہتے ہیں وہ جمع تثنیہ و جمع متکلم اگر استعمال ہو، وی استعمال ہو یعنی نحنو کا استعمال ہو، تو اگر لڑکا ہوگا لڑکے ہوں گے دو یا دو سے زیادہ تو وہ کہیں گے نحنو مسلمون، اور اگر کیا کہ دو یا دو سے زیادہ لڑکیاں ہوں گی تو کہیں گے نحنو مسلمات۔ تو اب ہم کیا کہتے ہیں یہ اس کو ہم اب سمرائز کیا کہتے کرتے ہیں ہم، جیسے مثال کے طور پر ہم نے دیکھا تھا کہ جی جو ضمیر کے اندر تین طرح کی ضمیریں ہوتی ہیں، واحد، تثنیہ اور جمع، اور یہ کیا کہتے ہیں غائب مذکر کے لیے ہوتی ہے، غائب مؤنث کے لیے ہوتی ہے، حاضر مذکر کے لیے ہوتی ہے، حاضر مؤنث کے لیے ہوتی ہے، واحد متکلم کے لیے ہوتی ہے، اور تثنیہ اور جمع متکلم کے لیے ہوتی ہے۔ تو ہم اس کو اب ریپیٹ کر لیتے ہیں کہ جی اگر مذکر کی ہم بات کرتے ہیں غائب مذکر کی، تو اگر واحد ہوگا تو کہیں گے ہوا، اگر تثنیہ ہوگا تو کہیں گے ہما، اور اگر جمع ہوگا تو کہیں گے ہم۔ اس طرح سے اگر مؤنث کی بات کرتے ہیں، مؤنث غائب کی بات کرتے ہیں، تو اگر ایک ہوگی لڑکی تو کہے گی ہیا، اگر دو ہوں گی نہیں تثنیہ ہوگا تو کہیں گے ہما، اور یا دو سے زیادہ نہیں جمع ہوں گی تو کہیں گی ہننا۔ اس طرح اگر ہم حاضر کا دیکھتے ہیں، حاضر کے صیغے کو ہم استعمال کرتے ہیں، تو اگر لڑکا ہوگا واحد تو کہے گا انتا، اگر تثنیہ ہوں گے تو کہیں گے انتما، اور اگر کیا کہتے ہیں جمع ہوں گے تو کہیں گے انتم، اور اگر حاضر مؤنث ہوگا تو کہے گی انتی، اگر تثنیہ ہوگا تو کہے گی انتما، اور اگر جمع ہوگا تو کہیں گے انتنا، واحد متکلم ہوگا تو اس کو کہیں گے انا، اور اگر کیا کہتے ہیں تثنیہ جمع متکلم ہوگا تو نحنو۔ اب اس کو یاد کرنے کا طریقہ ہوگا، ہم غائب مذکر کو ہم کہیں گے جی ہوا ہما ہم، اور اگر غائب مؤنث ہو تو ہم کہیں گے ہیا ہما ہننا، اور حاضر مؤنث ہو تو ہم کہیں گے انتا انتما انتم، اور اگر واحد حاضر مؤنث ہے تو ہم کہیں گے انتی انتما انتنا، اور واحد مکلم ہے تو کیا کہتے ہیں انا، اور تثنیہ جمع ہے تو نحنو۔ مثال کو تو ہم کہتے ہیں وہ ایک نیک لڑکا ہے تو ہم کہیں گے ہوا صالحن، ٹھیک ہے نا، اور اگر ایک لڑکی کے لیے بات ہوگی تو ہم کہیں گے یا صالحاتن۔ جیسے کہ ہم پہلے ایگزامپل میں دیکھ چکے کہ حامد اور زید نیک ہیں اور وہ عبادت گزار ہیں، تو حامدن و زیدن صالحان ہما عابدان۔ اب چونکہ دو ہیں تو ہم نے یہاں پہ تثنیہ کا صیغہ ہما استعمال کیا، ہما عابدان، ٹھیک ہے۔ تو اب کیا کہتے ہیں جناب علی، یہ ہم آج تو ہم اس کو جو ضمیر ہے اس کو کیا کہتے ہیں ہم یہیں تک رکھتے ہیں، انشاءاللہ کیا کہتے ہیں اگلے لیکچر کے اندر ہم جو ہے اسماء اشارہ کے ساتھ کیا کہتے ہیں حاضر ہوں گے۔ تو ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔